औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज की वीडियो का टॉपिक ये है, किसी ने कमेंट किया था कि क्या कब्र वाले हमारी आवाज़ सुनते हैं। तो कब्र वालों को इसाले सवाब, बेहतरीन इसाले सवाब जो होता है वो कैसे किया जाता है वो भी आज हम आपको बताएंगे, और कब्र वाले क्या हमारी आवाज़ सुनते हैं तो ये भी आपको बताएंगे। उससे पहले मैं आपको ये कहूँगी कि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। हो सकता है कि आपके नहीं तो किसी दूसरे के काम आ जाए। बहरहाल जी, सवाल की तरफ आते हैं। सवाल है कि क्या कब्र वाले हमारी आवाज़ सुनते हैं। तो जी बिल्कुल, कब्र वाले हमारी आवाज़ सुनते हैं। हम जब सलाम करते हैं उस सलाम को भी सुनते हैं, सलाम का जवाब भी हमें देते हैं, सलाम का हमें जवाब भी देते हैं, लेकिन हम सुन नहीं पाते वो जवाब, क्योंकि वो दूसरी दुनिया से ताल्लुक़ रखते हैं, हम दूसरी दुनिया से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा ये है कि कब्र वाला जो सलाम का जवाब देगा तो वो सलाम का जवाब जिन्नात, जानवर, परिंदे, तमाम मखलूक़ात सुनती हैं, बस इंसान नहीं सुन सकता। इसके अलावा एक और क्वेश्चन ये भी था कि क्या जब कब्रिस्तान में दाखिल होते हैं और कब्र के पास हम खड़े होते हैं तो क्या कब्र वाला हमें पहचान जाता है कि हम दुनिया में उसके साथ हमारा क्या रिश्ता था। तो जी बिल्कुल, कब्र वाला उस शख्स को पहचान जाता है कि दुनिया में ये शख्स मेरा फ़लाँ रिश्तेदार था। कब्र वाले को खुशी भी होती है, वो खुशी का एहसास उसे होता है कि इस शख्स ने मुझे मेरे मरने के बाद भी याद रखा हुआ है। हम जो बातें जाकर कब्र पे बैठ के, कब्रिस्तान में कब्रों पे बैठ के कर रहे होते हैं अजीज़ों के साथ, कब्र वाला वो बातें भी सुन रहा होता है, लेकिन कुछ कर नहीं पाता, कोई जवाब नहीं दे पाता। सलाम का जवाब लेकिन ज़रूर देता है। इसके अलावा ये भी है कि कब्रिस्तान के बारे में ये भी कहा जाता है कि जब आप किसी शख्स को दफना कर जा रहे होते हैं तो कब्र में जो मैयत अभी थोड़ी देर पहले रखी है, दफनाई है, कब्र वाला अपने प्यारों के कदमों की आवाज़ भी सुनता है, अपने प्यारों के कदमों की आवाज़ भी सुनता है। कब्र वालों को बेहतरीन साले सवाब कैसे दिया जाए। जो अजीज़ हैं, जिनकी कब्रों पे लोग जाते हैं, जिनको बताते हैं कि हम उनके बग़ैर दुनिया में बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं, और उनको याद करते हैं जो इस वक्त कब्र में मौजूद हैं, तो उन लोगों के लिए इसाले सवाब का कोई ऐसा तरीका जो उनकी कब्रों को रोशन कर दे। पहली बात, आप इसाले सवाब इस तरह का करें हमेशा, जो एक बार आप काम करेंगे और उसका सवाब आपके कब्र वाले को मिलता रहे। यानी किसी मस्जिद में पानी का इंतज़ाम करवा दें, टूंटियाँ लगवा दें, टैप्स होती हैं ना, टूंटियाँ लगवा दें, और इसके अलावा जो होते हैं हैंड पंप होते हैं वो उसका इंतज़ाम करवा दें। इसके अलावा मस्जिद में आप कुर्सियाँ रखवा दें, वो लोग जो बैठ के नमाज ज़मीन पे नहीं पढ़ सकते, वो लोग जब उन कुर्सियों को इस्तेमाल करेंगे, और आप साथ ये कह दें कि इसका सवाब, इस नेक अमल का सवाब कब्र वाले को पहुँचे, हदिया करते हैं हम, तो अल्लाह ताला इस नेक अमल का सवाब उस कब्र वाले को पहुँचाता है, और कब्र वाला खुश होता है, और उसे बताया जाता है। उस सवाब को एक थाल में लेकर सजा कर फरिश्ते उस कब्र में लेकर जाते हैं कि उठ ए कब्र वाले, फ़लाँ शख्स, फ़लाँ के बेटे, तो उठ, और ये तेरे फ़लाँ वाले प्यारे रिश्तेदार ने तेरे लिए सवाब भेजा है। वो सवाब रोशन होया हुआ होता है, हीरो जवाहरात से ज़्यादा चमक रहा होता है। तो इस तरह का काम करें, जो एक बार आप नेक अमल कर लेंगे, लेकिन वो बार बार, जितनी बार यूज़ होगा उतनी ही बार आपके जो कब्र वाला है उसको सवाब मिलता रहेगा। इसके अलावा हॉस्पिटल्स में जो चेयर्स होती हैं, व्हील चेयर्स, वो रखवा दें, 2-4 एक ही रखवा लें, जितना आपके जेब आपको इजाज़त देती है, से उसका इसाले सवाब कहें कि ये हदिया हम अपने प्यारे अजीज़ के कब्र वाले को कर रहे हैं।
سورہ فاتحہ تو ہر کوئی پڑھتا ہے نا، کچھ ایسا کریں جو آپ کے عزیز کے کام آ جائے، بہت زیادہ کام آئے۔ سورہ فاتحہ اور کلام کا اثر بھی اور ہدیہ بھی پہنچایا جاتا ہے، اور قبر والوں کو اس کی بھی بڑی ضرورت ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یعنی فاتحہ تو یہ ہے نا کہ آس پڑوس محلے والے سبھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ کا عزیز جو اس وقت قبر میں موجود ہے، آپ اس کے لیے کچھ ایسا بھی کریں جو دوسرے لوگ نہیں کر سکتے، ایسا بھی کرنا چاہیے نا۔ تو جو دوسرے لوگ نہیں کر سکتے، کسی غریب کو کھانا کھلا دیں، کسی غریب کو حج کروا دیں، کسی غریب کو عمرہ کروا دیں، اس طرح کے کام کروائیں، اور اس کا ثواب ہدیہ قبر والے کو دے دیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نوافل ادا کریں، زیادہ سے زیادہ نوافل ادا کریں، ان نوافل کا ثواب قبر والے کو پہنچائیں کہ اس کا ثواب ہم فلاں قبر والے رشتہ دار کو دے رہے ہیں۔ قبر میں ثواب کی بے انتہا ضرورت ہوتی ہے ہمارے جیسے انسانوں کو، جن کے پاس کچھ آگے کے لیے اور آخرت کے لیے کوئی سامان نہیں ہوتا۔ اپنے آخرت کے لیے بہترین طریقہ حیات یہ ہے کہ اپنی آخرت کے لیے خود ہی کچھ نہ کچھ جمع کر کے رکھیں۔ لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم لوگ دنیا کا مال جمع کرنے میں اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ کوئی ہی اچھا رشتہ دار یا نیک اولاد ہوتی ہے جو صدقہ جاریہ بن جاتی ہے، جس کا عمل ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ جب تک زندہ ہیں کوشش کیا کریں کہ سورہ ملک رات کو روزانہ پڑھ کے سویا کریں۔ سورہ ملک قبر میں بڑے ہی عذاب سے ہمیں بچاتی ہے۔ سورہ ملک ہمیں ہماری قبروں کو روشن کرتی ہے، اور ہمیں مختلف طرح کے جو ہمارے اعمال ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہم نے اپنے رب تعالیٰ کو، اتنی عظیم ذات کو ناراض کیا ہوا ہوتا ہے، شیطان کی عارضی خوشی حاصل کرنے کے لیے، دنیا کی عارضی خوشی حاصل کرنے کے لیے رب تعالیٰ کو ہم نے ناراض کیا ہوا ہوتا ہے، تو سورہ ملک اس وقت قبر میں ہمارے کام آتی ہے۔ سورہ ملک انسان کو، مرنے والے کو، قبر والے کو ہر طرف سے، ہر عذاب سے بچاتی ہے، ہر طرف سے بچاتی ہے۔ کوشش کیا کریں کہ آپ کے جو عزیز ہیں، جو آپ کے قریب کے ہیں، جن کے قبروں پہ آپ جاتے ہیں، قبرستان میں داخل ہوتے ہی آپ کے قدم کی آواز آپ کے قبر والا جو ہوتا ہے وہ سن لیتا ہے، اور اس کو پتہ چل جاتا ہے میرا فلاں رشتہ دار آ گیا ہے، اور اس کی آنکھیں، آپ کی اس کی روح کی جو آنکھیں ہوتی ہیں وہ آپ کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں کہ اس کو میں نے کافی لمبے عرصے بعد دیکھا ہے۔ تو ایسے پیاروں کی قبروں پہ جب آپ جائیں تو ایصال ثواب لے کر جائیں، خوشیاں لے کر جائیں جو ان کے قبروں کو روشن کر دیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیا کریں۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کر دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔